औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, आज हम आरिश सेबाई की गज़ल नंबर 2 जो है पढ़ने जा रहे हैं। गज़ल नंबर 2 इस तरह से है। हर एक रंग में काटेंगे हम सज़ा ही सही, ये ज़िंदगी किसी मुफलिस की बद्दुआ ही सही। दूसरा शेर है, न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक, न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक, ये और बात है तू वक़्त का खुदा ही सही, यही बहुत है कि मुझ पर तेरी तवज्जो है। तीसरा शेर है, यही बहुत है कि मुझ पर तेरी तवज्जो है, तेरी निगाह का अंदाज दूसरा ही सही। आखिरी शेर है गज़ल का, वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अर्श, यानी ये मक्ता है गज़ल का। मक्ता किसे कहते हैं? मक्ता कहते हैं गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस लाता है। आखिरी शेर है, वो मेरी रूह में तालील हो चुका है अर्श, अगर वो मुझसे जुदा है चलो जुदा ही सही। शायर का आरिश सेबाई का पहला शेर जो है, इसमें शायर कहते हैं, क्या कहते हैं कि हर एक रंग में काटेंगे हम सज़ा ही सही, ये ज़िंदगी किसी मुफलिस की बद्दुआ ही सही। इस शेर में शायर फरमाते हैं कि किसी गरीब ने जैसे मेरे हक़ में बद्दुआ की है, बुरी दुआ की है, कि मेरी ज़िंदगी की हालत भी वैसी ही है हो जैसी उसकी ज़िंदगी नादारी और मुफलिसी में गुज़र रही है। यानी जिस तरह से उसकी ज़िंदगी गुज़रती है ऐसी ही मेरी ज़िंदगी भी गुज़रे, यानी उस मुफलिस ने मेरे हक़ में बद्दुआ की है। आगे कहते हैं, हर एक रंग में काटेंगे हम सज़ा ही सही। इसमें कहते हैं, चलो यही सही, मुझे जिस तरह की ज़िंदगी भी गुजारनी पड़े, मैं हर किस्म के हालात का मुकाबला करूँगा। क्योंकि जब इंसान पर मसाइब का नुज़ूल पै दर पै होता है, यानी हर तरफ से मुसीबतें ही मुसीबतें बढ़ जाती हैं, तो फिर वो उनका आदी हो जाता है, तो फिर उसे कोई तकलीफ़ जो है उसे महसूस नहीं होती, यानी उसे कोई तकलीफ़ फिर उसे महसूस नहीं होती जब वो आदी हो जाता है। दूसरा शेर है, न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक। तख्लीक कहते हैं पैदा करना, तख्लीक पैदा करना, इसी से निकला है खालिक। खालिक कहते हैं पैदा करने वाले को। न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक, ये और बात है तू वक़्त का खुदा सही। इस शेर में आरिश सेबाई फरमाते हैं कि जब इंसान पैदाइश के मराहिल से गुजर कर जवानी में पहुंच जाता है, जवानी की दहलीज पर पाँव रखता है, तो वो गुरूर और घमंड करने लगता है, यानी फिर उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन वो भूल जाता है, अपने बचपन को भूल जाता है कि वह अपने को वो चाहता है कि वह शायद अपने ही आप ही यहाँ तक पहुँचा है, और वो फिराउन और नमरूद की तरह तकब्बुर करता है और अपने आप को क्या समझने लगता है, वक़्त का खुदा, यानी अपने आप को मुख्तार समझने लगता है, यानी शायद मैं खुद ही यहाँ तक पहुँच चुका हूँ, खुद को खुदा समझने लगता है। वो भूल जाता है कि असल में उसे खुदाई ज़ुल जलाल ने पैदा किया है, अल्लाह ने पैदा किया है, और उसी परवरदिगार ने तुझे ज़िंदगी की नियामतों से सरफराज किया है। यानी अगर आपको ये जवानी मिल गई, ये अल्लाह की दी हुई है। तो इसीलिए कहते हैं शायर, एक फारसी शायर ने कहा है, दर जवानी तोब करदम शेवे पैगम्बरी, वक्त पीरी गुर्ग जालिम में शबत परहेजगार। यानी अगर एक इंसान जो है बचपन का तोबा अल्लाह को उतना पसंद नहीं है कि लेकिन अगर जवानी में वो तोबा कर ले, अब जवानी में तोबा कर ले, जवानी में अपनी ज़िंदगी को संवारे, तो वो उसके लिए बहुत ही
قیمتی ہے، اس کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، یہ اور بات ہے تو وقت کا خدا ہی صحیح۔ تیسرا شعر ہے، یہی بہت ہے کہ مجھ پر تیری توجہ ہے، تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی صحیح۔ شاعر اپنے محبوب سے کہتے ہیں، میں آپ کے اشاروں کو سمجھ سکتا ہوں، میں اس کے دلی ارادوں سے آگاہ ہو سکتا ہوں، پھر بھی میں چاہتا ہوں کہ میرا محبوب بے تکلف میری طرف دیکھے۔ یعنی یہی بہت ہے کہ مجھ پر تیری توجہ ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ یہ میرے لیے بہت ہے، یہ میرے لیے کافی ہے کہ اے میرے محبوب کی آپ کی توجہ جو ہے وہ مجھ پر ہے، یعنی آپ میری طرف توجہ کیے ہوئے ہیں۔ یعنی میں اس سے کیا لگتا ہے کہ یہ میرے لیے بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ آپ کی توجہ میرے اوپر ہے، تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی صحیح۔ نگاہ کہتے ہیں نظر کو، نگاہ کہتے ہیں نظر کا تعلق آنکھ سے ہے۔ کہتے ہیں تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی صحیح۔ چلو ٹھیک ہے کہ اگر آپ کسی اور نگاہ سے، کسی اور نظر سے مجھے دیکھتے ہو، یعنی محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہو یا نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہو، لیکن مجھے وہ بھی قبول ہے، یعنی وہ بھی میرے لیے بہت بڑی دولت ہے، یہ بھی میرے لیے خوشی کا مقام ہے کہ آپ کی توجہ میری طرف مبذول ہو رہی ہے، آپ کی توجہ میری طرف ہے، اگرچہ تیری نگاہوں کے انداز کچھ اور کہہ رہے ہیں، میرے لیے یہ بھی بہت بڑی دولت ہے۔ آخری شعر ہے، وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش۔ تحلیل کہتے ہیں حل ہونا، تحلیل یعنی حل ہونا، گل مل جانا۔ شاعر کہتے ہیں اس شعر میں، آخری شعر میں مقطع میں کہتے ہیں، اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، وہ میری روح میں تعلیل ہو چکا ہے عرش، اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی صحیح۔ اپنے آپ سے مخاطب ہو کر اللہ کے تصور کی عکاسی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ یعنی خدا کی ذات میری روح میں تعلیل ہو چکی ہے، یعنی میری روح جو ہے اس میں خدا کی ذات جو ہے تعلیل ہو چکی ہے، یعنی مجھ سے وہی ظاہر ہو رہا ہے جو اللہ چاہتا ہے، یعنی میں اس سے جدا نہیں ہوں، یعنی میں اس کے ساتھ بالکل گل مل چکا ہوں۔ اگر وہ مجھ سے جدا ہے، جدا ہی صحیح۔ ہاں کہتے ہیں اگر میں اس سے جدا ہوں، یعنی میں انسان ہوں تو وہ میرا خالق ہے، میں مخلوق ہوں تو وہ میرا خالق ہے، اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی صحیح۔ چلو ٹھیک ہے، یہی حقیقت ہے کہ وہ تو میرے خالق ہیں اور میں اس کی مخلوق ہوں، وہ مجھ سے جدا ہے اور میں اس سے جدا ہوں، لیکن آپ اس بات کو سمجھ لیجئے کہ وہ میری روح میں تعلیل ہو چکا ہے، وہ میری روح میں بالکل گل مل چکا ہے، یعنی میں اللہ کے حضور میں بالکل اپنے آپ کو لیتے جا رہا ہوں، اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے میں ہر ایک قدم کو اٹھانے جا رہا ہوں۔ تو اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی صحیح۔ شکریہ۔